बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 19 जनवरी है, 2026 है। जायचे में जो सियारगान इकट्ठे हुए थे अब अलग होना शुरू हो गए हैं। एक बात मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आप दोस्तों के पास आपकी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ है और आप चाहते हैं कि आपको अपना कुछ आने वाले वक्त के बारे में आगाही हो और जायचे के मुताबिक आपको पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें पता चल जाए, तो आप अपना जायचे पैदाइश ज़रूर बनवाएं। ख़ास तौर पे अगर आपने बेटे बेटी की शादी करनी है तो उनका कहाँ आप शादी कर रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग होगी नहीं होगी, क्या सूरत हाल है, ये ज़रूर पूछ लिया करें। और ख़ास तौर पे निकाह और रुखसती की डेट जो है वो पूछना बड़ी अहमियत रखती है। खुदा न खास्ता कमर दर अकरम में जब शादी की जाए तो आज तक वो शादी कभी भी मुकम्मल नहीं चलती। तो इल्म का मकसद दुनिया में रोशनी है, एक निज़ाम है इल्म का, दुनिया में रोशनी हो। दोस्तों आज के जायचे में जो इस वक्त सूरज है अपने आखिरी दर्जे पे 29वें दर्जे पे सफ़र कर रहा है बुर्ज जदी में, और 29वें दर्जे पे सफ़र कर रहा है और इसकी जो पॉजिटिव नज़र है वो ज़ुहल के साथ है। अब ये जो ज़ुहल ने अपनी, मैंने अर्ज़ किया था ना, रिवर्स ख़त्म की, आज वो 27वें दर्जे पे है। 25वें दर्जे पे उसने रिवर्स ख़त्म की, 26वें पे आया, आज 27वें पहुंचा। अगर आप इस जायचे में ज़ुहल का ये रिवर्स होना और 29 दर्जे पे सूरज का नेपच्यून को नाज़र होना, आप ये समझिए कि कुछ चीज़ें अब दर पर्दा चल रही हैं। सामने बातें कुछ और हैं लेकिन बैकग्राउंड म्यूज़िक कुछ और है। और ये जो वक्त है, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जैसे जैसे ज़ुहल अपनी रिवर्स ख़त्म करके मुस्तकीम होगा, वापस चलेगा, तो ये मुश्किलात पैदा होंगी। आज के जायचे में जो ज़ुहल का 27वें दर्जे पे बुर्ज हौत में आना, ये कुछ चीज़ों में जो लोग डबल माइंडेड थे अब उन्हें वो चीज़ें सीधी नज़र आना शुरू हो गई हैं, और धोखे और फ्रॉड की सिमत में जो सोचते थे कि हमारे साथ नहीं होना, अब ये धोखा फ्रॉड उनकी तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। असल में ये जो जायचे का वक्त है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि नेपच्यून और ज़ुहल अब करीब होंगे। सूरज ने अपनी ताकत जो है वो दी नेपच्यून को, आज नुक्ता अरूज है, बराबर आए हुए हैं, लिहाजा वो धोखा और फ्रॉड जो किसी ने किसी के लिए किया था अब वो सामने आना शुरू हो जाएगा। आप ये समझिए कि अब हुकूमत वक्त के लिए किसी पे यकीन करना नामुमकिन होता जाएगा। कुदरत का जो कानून है वो अटल है। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि अब धोखे और फ्रॉड वाली चीज़ें वापस रोल बैक होंगी, पीछे जाएंगी। जिन्होंने धोखे और फ्रॉड किया वो भुगतेंगे। और माशाल्लाह मैं बड़ा मुतमईन हूँ कि अहबाब मेरी बात को बहुत गौर से समझते हैं। ये जो वक्त है, दरअसल आज जो पहले मैंने अर्ज़ किया कि सितारे यहाँ पे इकट्ठे हुए थे, ज़ोहरा, अतारद, शम्स और मरीख़ और कमर, ये सारे इकट्ठे हुए थे बुर्ज जदी में। अब इनमें से ज़ोहरा 2 दिन पहले अपना बुर्ज चेंज कर गया, कमर भी बुर्ज चेंज कर गया। अब यहाँ पे जायचे में बाकी सितारे अतारद, शम्स और मरीख़ हैं। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि शम्स अपनी ताकत जब नेपच्यून को देगा, उसके बाद मरीख़ अपनी ताकत नेपच्यून को देगा। याद रखिएगा कि वो जो कहते थे कि हम मतलब लोग हैं जो चीज़ को चलाते हैं, अब जायचा कह रहा है कि सूरत हाल बदल जाएगी, पहले वाली बात नहीं रहेगी। पहले भी मैंने आपसे यही अर्ज़ किया कि क्योंकि ज़ुहल ने 25 से 26 दर्जे, 26 से वापस 27 दर्जे, अब इसके 3 दर्जे बाकी हैं अपने हबूत के खाने में आने में। हबूत का खाना दोस्तों ऐसा होता है जैसे कोई गड़ा हो, उसमें बंदे ने गिरना हो। अगर आप गौर कीजिए तो जो भी हुआ, जो भी किया गया, हुकूमत, मौजूदा हुकूमत फार्म 47 की इस वक्त शदीद क्राइसिस का शिकार है। ये नहीं चाहते थे कुछ काम करना, लेकिन काम वो होना शुरू हो गए। और मैंने आपसे जो मेरी एज ए एस्ट्रोलॉजर 2025 की जो मैं समझता हूँ सबसे बड़ी पेशन गोई मैंने अपने तरफ से की है, वो इमरान खान के मुखालफिन को भागने, दौड़ने और छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अब ये जो सितारे थे, ये जो
برجدی میں اکٹھے ہوئے مشتری کے مد مقابل یہ اب الگ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں اس دل کے ٹکڑے ہزار ہوئے، کوئی یہاں گرا کوئی وہاں گرا۔ اب یہ جو دل کے ٹکڑے اکٹھے کیے ہوئے تھے اب یہ الگ الگ ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور بڑی حد تک لوگوں کو اطلاع بھی آنا شروع ہو گئی کہ ہاں جی ایسے ہی ہے۔ اور میں پھر عرض کرتا چلوں، جو ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ حکومت کا ایک بہت بڑا سکینڈل ہے، وہ سکینڈل حکومت وقت کا سامنے آ چکا ہے، اور اتنا بڑا سکینڈل ہے کہ ان کو اب ہضم کرنے کے لیے بھی بہت بڑا وقت لگے گا، لیکن ہضم نہیں ہونا۔ میں نے عرض کیا تھا کہ نیپچون جتنے درجے ریورس چلتا ہے اس کے بعد مستقیم ہوتا ہے، اتنے درجے واپس چلتا ہے تو چیزوں تہس نہس کر دیتے ہیں۔ اور یہاں پہ کیونکہ زحل نے آ کے اپنے حبود کے گھر میں داخل ہونا ہے 15 فروری کو، لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا ہر آنے والا دن ان کے لیے مشکلات لائے گا، حکومت وقت رول بیک ہوگی، مشکلات ان کے لیے کھڑی ہوں گی، وہ آپ کے سامنے آپ کو نظر آنا شروع ہو چکی ہیں۔ اور یہاں پہ جو اس سے اگلی بات میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے، جو لوگ مطمئن بیٹھے ہیں کہ ہم نے جو کرنا تھا کر لیا، باتیں اور طرف جائیں گی۔ یہ جو مریخ کی اور مشتری کی آپس میں نحس نظرات ہیں، اس کے اثرات بہت گہرے آئیں گے۔ ایسے سمجھیے کہ زائچے پہ آسمان کے اوپر جو سیارگان ہیں اس میں جو ایک پہلوان مشتری ہے اور ایک پہلوان جو ہے مریخ ہے۔ اب یہ دونوں پہلوان جو ہیں یہ اپنے اپنے کھاڑے میں طاقتور ہیں۔ اب قانوناً جو مریخ ہے آنے والے 3-4 دنوں میں وہ یہاں سے چلا جائے گا، مشتری اپنے بادشاہت کے مقام پہ رہے گا، اور مشتری کے گھر میں بیٹھا ہوا چاند ہر مہینے بادشاہت کے مقام پہ رہے گا، لہٰذا طاقت زیادہ مشتری کی گنی جائے گی۔ جو سپورٹ کر رہے تھے، جو کندھا دے رہے تھے، اب ان کا کندھا طاقت نہیں دے گا، ان کو صورتحال خراب ہو جائے گی۔ جو یہ سمجھتے تھے کہ ہم ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس جائیں گے، لوڈیاں ڈالتے گئے فارم 47 کے وزیر اعظم، اور جناب آپ کو پتہ ہے میں نے اس وقت بھی کہا تھا یہ کمر در اکرب ہے، یہ کام نہیں چلنا۔ آج کیا چلا ان کا کام؟ وہی وقت آپ دیکھیے جب یہ گئے کہ ہم آپ کو نامزد کرتے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ جی آپ جو ہے نوبل پرائز ملنا چاہیے آپ کو، آج انہوں نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ الٹی ہو گئی سب تدبیریں، ہو گئے۔ یہ دوستو زائچے کا قاعدہ اور کلیہ ہے۔ علم نجوم دنیا کا سب سے قدیم اور دقیق علم ہے، علیم ذات صرف اللہ کی ہے۔ یہ ہمارے اندازے ہیں دوستو، جو صحیح بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ اب آپ بہت کمنٹس کرتے ہیں سارا آنکھوں پہ جی، نہ ایک طالب علم ہے اسے کبھی سبق آتا ہے کبھی نہیں آتا، حرف آخر ذات صرف اللہ کی ہے۔ یہ ہمارے اندازے ہیں۔ اب آگے دوستو جیسے جیسے سارے اب الگ ہوئے ہیں، جس میں خاص طور پہ چاند اور زہرہ بوجھ دلوں میں ہے، پلوٹو کے ساتھ زہرہ کا اور قمر کا کران ہو چکا ہے، اس کے کیا اثرات آئیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ وہ بیان کرنے ہیں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کی اور الحمدللہ اب آپ ملنے آتے ہیں، اور ماشاءاللہ ایسے لوگ بھی ملنے آئے جو اومیپرازول کہتے ہیں، ہم 2 کیپسول روز کھاتے تھے اور ریکمینڈڈ ہی نہیں ہے اتنی ڈوز، وہ بیچارے اپنے معدے سے تنگ ہو گئے اتنی دوائی کھاتے، سب وہ اومیپرازول چھوڑتے جا رہے ہیں، اور پولی کیور الحمدللہ صحت میں ان کے بہتری لا رہی ہے اللہ کی کرم واج سے۔ صحت میرے اللہ کے پاس ہے۔ ہمارا جو آج تک کا نالج ہے، ہم نے جو کمبینیشن بنایا پولی کیور کا، آپ کی خدمت میں پیش ہے، منی بیک گارنٹی کے ساتھ، آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔